बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज़ से मैं हूं आपकी होस्ट अमना अब्बास। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं गुजरांवाला के नवाही कस्बा एमनाबाद में, जहां पर एमनाबाद की तारीख और बाबा गुरु नानक के गुरुद्वारा रोड़ी साहिब से कुछ पस मंजर बयान करती हूँ। शेर शाह सूरी का ये कस्बा किन किन तकालीफ से दो चार हुआ। कस्बा के खूबसूरत बागात और तालाब अपना सानी नहीं रखते। सुल्तान फिरोज शाह की दाया इमना ने इसे अपने नाम से मंसूब करवाया। सिखों के दौर में कई दफा तबाह हुआ। शेर शाह सूरी ने हुमायूं को मात देकर उसका नाम शेरगढ़ रखा। जलालुद्दीन ने अपने दौर में इसे उजाड़ दिया। मोहम्मद अमीन करोड़ी ने जलालुद्दीन अकबर के हुक्म पर इसका नाम एमनाबाद रखा। ये कस्बा अमन के नाम पर मशहूर रहा। एमनाबाद जिला गुजरांवाला का एक कदीम जदीद सकाफती, तहजीबी, तमदनी और तारीखी नोयत का हामिल कस्बा है, जिसकी नमू में अहदो फतह के बहुत से अनमिनट नकूद समोए हुए हैं। यहाँ की मुख्तलिफ मज़ाहिब की इबादत गाहें, कदीम फ़न तामीर और फ़नून लतीफ़ा का जीता जागता नमूना और नक्श निगारी, मुख्तलिफ अदवार के कारीगरों और हुनरमंदों की आला महारत का जिंदा सबूत हैं। इसकी बुलंदोबाला अमारात, खूबसूरत बागात और तालाब, अजीम मस्जिद तैमूरी, गोल्डन मंदिर और गुरुद्वारा रोड़ी साहिब अपना सानी नहीं रखते। तारीख के आईने में इस बात के लिए शवाहिद मौजूद हैं कि इस कस्बा के बानी सुल्तान फिरोज शाह तुगलक की दाया इमना थी। इसने इसको पुख्ता बनाया और दीवारें फसीर तामीर करवाई और अपने नाम एमनाबाद से मंसूब करवाया। जब तक इस्लामी सल्तनत का चिराग जगमगाता रहा, इस कस्बे की शान बढ़ती रही। लेकिन सिखों के दौर में कई दफ़ा तबाह बर्बाद हुआ। इस्लामी दौर में कस्बा हाकिम नशीन था और सदियों कबल महसूलात की आमदन तकरीबन 9 लाख हुआ करती थी, मगर कुछ नाम नहाद लोगों की वजह से इस कस्बा को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। इस जगह गुरुद्वारा रोड़ी साहिब का जिक्र ज़रूरी समझती हूँ। गुरुद्वारा रोड़ी साहिब एमनाबाद का तारीखी विरसा है, जहाँ पर कभी सालाना जश्न मेला बसाखी और इसकी हफ्त रोज़ा तकरीबात बहुत ज़ोर शोर से हुआ करती थी। गुरुद्वारा जो कस्बा से तकरीबन 1.5 फरलांग्स के फासले पर शुमाल मगरिब में एक पुरफिजा मुकाम पर वाक़ है। इसका तारीखी पस मंज़र कुछ इस तरह से है कि 1469 में शेखुपुरा के गांव तलवंडी मौजूदा ननकाना साहिब में मेहता कालू नामी सिख के यहाँ बाबा गुरु नानक की पैदाइश हुई। मेहता कालू गांव में दुकानदारी के अलावा राय बिलाल के यहाँ पटवारी का काम भी करते। मेहता कालू की दिली ख्वाहिश थी कि उसका बेटा तालीम हासिल करे, मगर बाबा नानक इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अल्लाह से लो लगाने के लिए घर से निकल गए। वो एक सैलानी फ़कीर थे। दौरान सफ़र फिरते फिराते 1539 में एमनाबाद पहुँचे, जहां उन्होंने कस्बा के बाहर ईंट रोड़ों वाली वीरान जगह पर बैठकर पहली उदासी धर्म प्रचार के लिए अलहदा गुजारी, जहां वो उन्होंने इबादत के बाद अज़ां रोड़ी साहिब के नाम से मौसूम हुई। यहाँ से वो नारोवाल के गांव करतारपुर गए। बाबा नानक ने क़याम एमनाबाद के दौरान जो यादें छोड़ी, इन्हें कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। वो एक अल्लाह का प्रचार करते, हलाल व हराम का दर्स देते, किसी से जाती ना करने की तलकीन करते। यही वजह है कि मुसलमानों ने भी इन्हें अपना समझते हुए गुरुद्वारा रोड़ी साहिब की तामीर में बढ़ चढ़कर चंदा दिया। अपनी जिंदगी के दौरान बाबा गुरु नानक 3 मरतबा एमनाबाद आए। ये एमनाबाद का ही मुकाम था जहां बाबा गुरु नानक को इस्लाम की रोशनी नजर आई और उन्होंने मक्का जाने का इरादा किया। बाबा नानक शरीफ और मेहनत मजदूरी करने वालों से बहुत मोहब्बत करते थे। इसी कस्बा के एक हिंदू भड़ाई लालू, जो नहायत मेहनती, शरीफ और दयानतदार था, इससे दोस्ती हो गई। जबकि हिंदू लोग लालू को अछूत समझते थे, बाबा नानक लालू भड़ाई को भाई कहकर बुलाते, अक्सर उसके घर जाते, खाना खाते और घर में मौजूद कुएं का पानी पीते और बाजरे की रोटी बहुत शौक से खाते। एक दिन अचानक बाबा नानक ने कुएं के पानी में लुआब फेंका, जिस पर अकीदतमंद कुएं के पानी को बीमारियों से शिफा याबी के लिए इस्तेमाल करते और बहुत से मुतबरक समझते। बाबा नानक के जाने के बाद यह जगह भाई लालू दी कुएं के नाम से आज तक मशहूर है। इस वक्त के मौजूद गवर्नर मलिक पागु ने एक दावत आम का एहतमाम किया, जिसमें बाबा नानक और लालू भाई को भी मदऊ किया गया।
बाबा नानक ने फागू की पेश करदा पूरियों को हाथ में लेकर दबाया तो इसमें से खून के कतरे निकले, और जब भाई लालू की रोटी को दबाया तो इसमें से दूध के कतरे निकले। इस पर गुरु नानक ने कहा कि मलिक पागु एक जालिम इंसान है, इसकी कमाई हलाल की नहीं है। सिखों ने लालू भाई के मकान को, जहां बाबा गुरु नानक आया करते थे, मतबरक समझते हुए खरीद लिया। आज भी गुरुद्वारा रोड़े साहिब में आमद पर भाई लालू दी खोई वाले मकान पर हाजिरी दिए बगैर नहीं जाते। बाबा गुरु नानक जब एमनाबाद में थे तो इन्हीं दिनों में मौजूद शहंशाह भी यहाँ पड़ाव किए हुए था। किसी ने बादशाह के यहाँ शिकायत की कि बाबा नानक नए मजहब का प्रचार कर रहा है, जिस पर बाबा नानक और इसके हमरा दीगर साधुओं को पकड़कर जेल में डाल दिया गया। इस इलाके के गवर्नर मलिक पागु, जो बड़ा जालिम हुक्मरान समझा जाता था, बेगार लेने के सिलसिले में बाबा नानक और इसके साथी साधुओं को पकड़कर चक्की पीसने की मुशक्कत पर लगा दिया। कहा जाता है कि जब बाबा नानक ने चक्की की तरफ हाथ बढ़ाया तो चक्की खुद ब खुद चलने लगी। ये देखकर मलिक पागु के कारिंदे सख्त हैरान हुए। उन्होंने ये किस्सा शहंशाह वक्त के गोश गुजार किया तो इसने बाबा नानक को अपने दरबार में पेश करने का हुक्म दिया। पेशी के मौका पर शहंशाह बाबा के जाहो जलाल देखकर बेहद मुतासिर हुआ और बाबा नानक ने शहंशाह से मुखातिब होते हुए ये दुआया कलमात कहे कि तुम्हारी 7 पुश्तें हिंदुस्तान पर हुक्मरान रहेंगी। चनाचा वो मकाम जहां बाबा गुरु नानक को चक्की पीसने की मशक्कत के लिए बंद किया गया, चक्की साहिब के नाम से मौसूम हुई। इस इमारत की तामीर भी नए सिरे से कर दी गई है। 1921 में गुरुद्वारा एक्ट की रूह से गुरुद्वारों का इंतजाम सिखों के सपुर्द हो गया। रंजीत सिंह दौर में इमारत की तामीर आलीशान तरीके से मजीद तोसी के साथ की गई। फनो तमीर आज भी अपने अहद का मुंह बोलती तस्वीर है। गुरुद्वारा की इमारत का अहाता कमोबेश 6 एकड़ रकबा पर मुश्तमिल है। खूबसूरत ड्यूडी के साथ 125 फीट लंबा वसी हाल है, जहां मजहबी तकरीबात और लंगर का एहतमाम किया जाता। एक शानदार 20 फीट गहरा तालाब है, जिसमें हर साल मेला बैसाखी की आमद के मौका पर सुरंगों के जरिए करीबन 3 एकड़ फासला से गुजरने वाले राजपा का पानी डाला जाता। अब सुरंगें मिट्टी से भर जाने के बायस ट्यूबवेल लगा दिया गया है। सिख ज़ायरीन तालाब के पानी को मतबरा ख्याल करते हुए नहाते यानी स्नान करते थे। गुरुद्वारे के बैरूनी अहाता में शुमाल मगरबी कोना में खंडरात की तस्वीर अभी भी बावली मौजूद है, जो तैमूर दौर की याद ताज़ा करती है। गुरुद्वारे के मशरिक की जानिब कमरों और बरामदों पर मुश्तमिल एक बहुत बड़ी सराय थी। 1965 में मुतासरीन जंग इलाका शकरगढ़ को सैकड़ों की तादाद में यहाँ रखा गया। शिकस्ता हालत में होने के बायस मसमार करके अब इसका रकबा गुरुद्वारे के अहाता में शामिल कर लिया गया है। गुरुद्वारे के शुमाल की जानिब जामुन के दरख्तों का एक वसी रकबा पर मुश्तमिल बाग था, जो अदम दिलचस्पी के बायस खस्ता हाली के आसार पेश कर रहा है। 10वें गुरु गोबंद सिंह ने यकम बैसाख को 5 सिंह तैयार किए, जिसकी वजह से हर साल यकम बैसाख को बैसाखी का मेला मुनक्किद होता है। जबकि ये भी कहा जाता है कि गंदम की फसल चूंकि इन अय्याम में पकती थी, जिसकी खुशी में मौजूदा शहंशाह ने यकम बैसाख को मेला बैसाखी का इनकाद शुरू किया। गुरुद्वारा पर पहले बांके गुरु अंगद देव जी गद्दी नशीन हुए, दूसरे गुरु अमरदास, तीसरे गुरु रामदास, चौथे गुरु अर्जन देवी, 5वें सर हरगोबंद, 6ठे श्री हरदाय, 7वें श्री हरकृष्ण, 8वें श्री रुतेग बहादुर, 9वें और आखिरी गुरु गुरु गोबंद सिंह गद्दी नशीन हुए। शुरू में हर माह चांद की 14 तारीख को मेले का इनकाद किया जाता था, जिसे पूरनमाशी का मेला कहा जाता था। इसके अलावा बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की याद में हर साल यकम बैसाख को बड़े मेले का इनकाद होने लगा, जिसकी तकरीबात 7 रोज तक जारी रहती। मेले में हिंदुस्तान के अलावा अमेरिका, कनाडा, इंग्लैंड, अफगानिस्तान, इटली और स्पेन वगैरह से भी सिख ज़ायरीन भारी तादाद में शिरकत करते। जबकि एमनाबाद और इसके दूर दराज के देहातों के अलावा पंजाब भर के शहरी और देहातों से भी सिख, हिंदू और मुसलमान मेले में लाखों की तादाद में शिरकत करते थे।
میلے کی رونق کا اندازہ اس سے بخوبی لگایا جا سکتا تھا کہ میلے کی آمد سے کئی ماہ پہلے ہی امن آباد اور اس کے گرد و نواح میں مکانوں دکانوں کو سجانے اور مہمانوں کی خاطر تواضع کے لیے تیاریاں شروع ہو جاتی۔ میلے پر آئے ہوئے لوگ اپنے ہمراہ مویشی بھی لاتے، ہزاروں جانوروں کی خرید و فروخت ہوتی۔ میلہ پر سینکڑوں من حلوہ پوری پرشاد عام تقسیم کیا جاتا۔ کوئی گھر ایسا نہ ہوتا جہاں میلے کے دوران 50-100 مہمان نہ آتے ہوں۔ بوڑھے اور بچے میلے پر کپڑوں کے نئے سوٹ اور جوتے خریدتے۔ قصبے کی گلیوں اور بازاروں میں زبردست ہجوم کے باعث عام آدمی کے لیے گزرنا مشکل ہو جاتا۔ قصبہ اور علاقہ بھر کی خواتین مہمانوں کے لیے کھانے پکانے اور ہجوم کے باعث گھروں میں بند ہو کر رہ جاتی۔ میلے میں شائقین کی تفریح کے لیے سرکس، تھیٹر، سینما، موت کے کنویں، چڑیا گھر، جھولے اور دیگر کھیل تماشے آتے تھے۔ زرعی آلات کا بازار علیحدہ ہوتا جہاں سے کسان فصل کی کٹائی کے لیے اوزار، ہلیں، کدال، مویشیوں کے لیے گانیاں، گھنگرو وغیرہ خریدتے تھے۔ مٹھائیاں اور دیگر کھانے پینے کی اشیاء کا بہت بڑا بازار علیحدہ ہوتا۔ دیہاتی لوگ میلہ سے گھروں کو لوٹتے وقت جلیب اور رنگ برنگی مٹھائیاں وغیرہ میلے کی سوغات کے طور پر لے کر جاتے۔ 18 اپریل کو اعلیٰ قسم کے مویشیوں کے مالکان اور کھلاڑیوں میں تقسیم انعامات کے سلسلہ میں ایک پروقار تقریب ہوتی تھی۔ 18 سے 20 اپریل تک علاقہ بھر کی خواتین میلے میں شرکت کرتی اور میلے میں لگائے گئے اسٹالوں سے منیاری اور برتنوں وغیرہ کے سامان خریداری کرتی۔ تقسیم ملک کے بعد بھی گردوارہ روڑی صاحب کے مقام پر انہی تاریخوں پر ہفت روزہ میلے کا انعقاد ہوتا، جسے اب جشن میلہ بیساکھی اور کبھی جشن میلہ بیساکھی گوجرانوالہ کا نام دیا جاتا۔ قیام پاکستان کے بعد اس وقت کے ڈپٹی کمشنر مہدی زمان نے میلے کا انتظام ڈسٹرکٹ کونسل کے سپرد کر دیا۔ اب نئے بلدیاتی قانون کے تحت 2001 سے تحصیل اور ٹاؤن ایڈمنسٹریشن میلے کا انعقاد کرتے تھے۔ تقسیم ملک کے بعد وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میلہ کی رونقیں مدھم ہوتی گئیں۔ جہاں انتظامیہ کی عدم دلچسپی، ٹھیکیداروں کی منمانیاں اور پولیس کی چیرہ دستیوں نے میلے کو اجاڑ دیا، وہاں جا بجا گرد و نواح میں منعقد ہونے والی انہی ایام میں ہفت روزہ منڈی مویشیوں نے بھی میلے کی رونق کو متاثر کیا۔ چیئرمین گردوارہ پربندھک کمیٹی سردار بھشن سنگھ، ایڈمنسٹریٹر پاکستان گردوارہ فراز عباس، ریجنل سیکرٹری اظہار الحسن، ضلعی حکومت مقامی ایڈمنسٹریٹر اوقاف، مقامی عملہ کلبیر سنگھ، مقامی یونین کونسل امن آباد کے تعاون سے بھرپور طریقے کے ساتھ میلہ بیساکھی کی تقریبات کو منانے کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ اگر حکومت اس میلے کو اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے میلے میں ٹھیکیداری نظام ختم کر دے، پولیس میلے میں شرکت کرنے والے دکانداروں اور سادہ لو دیہاتیوں کو تنگ نہ کرے، شائقین میلہ کو زیادہ سے زیادہ سہولتیں فراہم کی جائیں اور سکھوں کے پیش کردہ تعاون سے پنجاب کے لوگوں کو بڑی تفریح کی رونقیں لوٹ سکتی ہیں۔ تاریخی جھروکے ان واقعات سے آگہی اور انکشافات کا پتہ دیتے ہیں کہ اس جگہ سالیان والے سیالکوٹ شکار کھیلا کرتا تھا۔ ایک وقت ایسا آیا تھا جب یہ قصبہ سید پور کے نام سے موسوم ہونے لگا۔ یہاں پر شیر شاہ سوری اور ہمایوں کے درمیان معرکہ آرائی میں شیر شاہ سوری نے اس کو فتح کیا اور اس کا نام شیرگڑھ رکھا۔ قدیم سرائیں اس بات کی شہادت کا ایک زندہ ثبوت ہیں۔ جب شہنشاہ جلال الدین اکبر کا دور آیا تو اس نے شیرگڑھ کو اجاڑ دیا اور محمد امین کروڑی کو ایک حکم نامہ جاری کیا اور فرمان دیا کہ وہ اس جگہ کو اپنے نام سے موسوم کرے۔ اس پر اس نے امن آباد نام رکھا اور اب تک اسی نام سے چلا آ رہا ہے۔ خوبصورتی اور دلچسپی میں اپنا ثانی نہ رکھنے والے اس قصبہ نے بہت سی بادشاہتیں دیکھی ہیں۔ جب چغتائی خاندان برسر اقتدار تھا تو یہ قصبہ مشہور پرگتا تھا اور چہار ابن آباد کہلانے لگا۔ احمد شاہ درانی کی آمد ہوئی تو تیمور شاہ نے پنجاب کا علاقہ سنبھالا۔ آدینہ بیگ حاکم لاہور پر قابض ہوا تو اس نے صوبیدار مرزا جان کو بھاری فوج کے ساتھ امن آباد تیمور شاہ کے اخراج کے لیے بھیجا۔ سرکار کو شکست کا سامنا کرنا پڑا اور تیمور شاہ اٹک کی طرف عازم سفر ہوئے۔
اور اس قصبہ پر آدینہ بیگ کی فوج قابض ہو گئی۔ تزک جہانگیر میں عادل شاہ نور الدین جہانگیر رقم تراس ہیں کہ امن آباد سے 10 آدمی روانہ ہوئے۔ دن کے وقت جب گرمی زیادہ پڑی تو انہوں نے ایک درخت کے نیچے پناہ لی۔ اس وقت ہوا کا ایک بگولا اٹھا جس نے ان آدمیوں کو اپنی زد میں لے کر اتنے جھٹکے دیے کہ 9 آدمی اسی وقت جاں بحق ہو گئے۔ ایک جو باقی بچا وہ کافی مدت تک بیمار رہنے کے بعد مر گیا۔ 2 ماہ بعد اطلاع ملی کہ راجہ بانسو تھانہ شاہ آباد آیا اور وہیں انتقال کر گیا۔ 10 ماہ مہر کو روپ پاس میں جو اب امن آباد کے نام سے مشہور ہے نے قیام کیا۔ یہ جاگیر جو پہلے روپ خواص کو دی ہوئی تھی، مہابت خان کے لڑکے امان اللہ کو مرحمت کرتے ہوئے حکم دیا کہ اس بستی کا نام اس کے نام پر رکھا جائے۔ اس مقام پر اس نے 11 دن قیام کیا اور کہنے لگا یہ میری پسندیدہ جگہ ہے۔ اس نے چند دن شکار کھیلا اور 150 ہرن ہرنیاں اور دوسرے حیوانات کا شکار کیا۔ قصبہ امن آباد امن کے نام سے بھی مشہور ہے، جسے اب چند مفاد پرست لوگوں نے اپنے مفادات کی خاطر بدسکون کیا ہوا ہے۔ اب معززین شہر اور یونین کونسل کی نڈر کابینہ کی خصوصی کاوشوں سے اس قصبے میں دوبارہ امن کا بول بالا ہونے لگا۔ یہاں کے باسی امن اور سکون کی زندگی گزار رہے ہیں۔ افسوس یہ سابقہ ادوار میں آنے والے حکمرانوں نے شیر شاہ سوری کے اس تاریخی قصبہ کے لیے کچھ نہیں کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملیں گے اگلے پروگرام میں۔ مزید نئے پروگراموں کو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل asia41.tv وزٹ کریں۔ پسند آئے تو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔